बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों और बच्चियों, कैसे हो आप? जी बच्चों, हमने इल्म बयान की जो 4 इक़साम थी, तशबीह, इस्तिआरा, मजाज़ मुरसल और कनाया, हमने पढ़ लिए थे। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने याद भी कर लिया होगा वो। जी बच्चों, आज इल्म बदी हम पढ़ते हैं। इल्म बदी क्या है और उसकी क्या कौन कौन सी इक़साम है। जी तो बच्चों, आप लोगों ने अपने पास ये नोट कर लेना है कॉपीज़ पे और याद भी करना है, ठीक है। जाते हैं इल्म बदी की तरफ। जी बच्चों, इल्म बदी, ठीक है, बदी अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है। इसके लुग़वी मानी बनाने वाला, इजाद करने वाला, ठीक है। इल्म बदी के ज़रिए कलाम में खूबसूरती और दिल अवेज़ी पैदा की जा सकती है। गोया इल्म बदी वो इल्म है जिसमें कलाम की खूबियों से बहस की जाती है। कौन सा इल्म है? वो इल्म है जिसमें कलाम की खूबियों से बहस की जाती है। कलाम की खूबियाँ आपकी 2 तरह की होती हैं। कितनी तरह की होती हैं? 2 तरह की होती हैं। लफ्ज़ी खूबियाँ या सनाए लफ्ज़ी से बोलते हैं, ठीक है, और फिर मानवी खूबियाँ या सनाए मानवी। अब लफ्ज़ी खूबियाँ या सनाए लफ्ज़ी किसे कहते हैं? जब किसी सनत में लफ्ज़ी खूबी बयान की जाए तो उसे सनाए लफ्ज़ी कहते हैं। मानवी खूबियाँ या सनाए मानवी किसे कहते हैं? जब किसी सनत में मानवी खूबी बयान की जाती है तो उसे सनाए मानवी कहा जाता है। गोया इल्म बदी उर्दू अदब की एक किस्म है। इसके लफ्ज़ी मानी कलाम में नुदरत पैदा करने के, यानी कि कलाम में खूबसूरती पैदा करने के हैं। इल्म बदी से कलाम के मानवी या लफ्ज़ी खूबसूरती में इजाफ़ा हो जाता है। जी समझ आई? इल्म बदी से क्या होता है? कलाम में नुदरत पैदा होती है, हुस्न, कलाम के हुस्न में इजाफ़ा होता है, कलाम में हुस्न में इजाफ़ा होता है, ठीक है। तो अब देखते हैं आगे इसके इक़साम हैं। आज हम कुछ इक़साम पे बात करेंगे। जो हम बात करेंगे सनत मरातुन नज़ीर, ठीक है। सनत मरातुन नज़ीर, सनत मरातुन नज़ीर यानी कि कलाम में ऐसे अल्फाज का इस्तेमाल, आसान लफ्ज़ों में मैं आपको बता रही हूँ, जिनका तहल्लुक एक ही कबीले से हो। जैसे एक शेर है, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने ना जाने गुल ही ना जाने बाग तो सारा जाने। अब देखें, पत्ता, बूटा, गुल, फूल, बाग, ये तमाम अल्फाज एक ही कबीले से हैं ना। तो ये है सनत मरातुन नज़ीर। जी अब आप इसे देखें, ज़रा नोट भी कर लें ज़रा शॉर्ट जो इसकी डेफिनेशन है। सनत मरातुन नज़ीर, जब शायर कलाम में एक चीज़ का ज़िक्र करे और फिर उसकी मुनासबत से ऐसी मुख्तलिफ़ चीज़ों का ज़िक्र करे जिनमें बहम कोई तज़ाद ना हो, उसे सनत मरातुन नज़ीर कहते हैं। यानी एक चीज़ का ज़िक्र करे कलाम में, शेर में एक चीज़ का ज़िक्र करे, फिर दूसरे मिसरे में उसकी मुनासबत से मुख्तलिफ़ चीज़ों का ज़िक्र करे जो एक दूसरे के साथ मिलती जुलती हो, वही बात कि जिनका ताल्लुक एक ही कबीले से हो। अब जैसे शेर देखें, हो मेरा रेशाए उम्मीद वो नखले सरसब्ज़, हो मेरा रेशाए उम्मीद वो नखले सरसब्ज़, जिसकी हर शाख में हो फूल, हर फूल में फल। अब देखें, नखल, सरसब्ज़, शाख, फूल, फल। अब देखें, इसमें नखले सरसब्ज़ की मुनासबत से शाख, फूल और फल का जिक्र किया गया है। अब नखल दरख्त को बोलते हैं, दरख्त सरसब्ज़ होता है, शाखें भी होती हैं, फूल भी होते हैं उसके साथ और फल भी लगते हैं। तो ये है सनत मरातुन नज़ीर। जी बच्चों, आपको इसकी समझ आ गई होगी, ठीक है। फिर है सनत तज़ाद, तज़ाद यानी ज़िद, ये ज़िद से निकला है ये लफ्ज़। अब जैसे कलाम में ऐसे अल्फाज का जिक्र करना जो एक दूसरे की ज़िद हों, ठीक है, जो एक दूसरे की ज़िद हो। अब देखें कैसे, जब शायर अपने कलाम में ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे जो एक दूसरे की ज़िद हों तो ये सनत तज़ाद कहलाती है। यह सनत तज़ाद शायरी में उस सनत को कहते हैं जिसके ज़रिए एक शेर में 2 या 2 से ज़्यादा मुतज़ाद अल्फाज इस्तेमाल किए जाएं। इसे सनत तज़ाद या सनत तकाबुल भी कहा जाता है। क्वेश्चन आ सकता है, सनत तकाबुल की तारीफ लिखें। तकाबुल यानी मुकाबला करना, तो सनत तज़ाद और सनत तकाबुल
ایک ہی چیز ہیں. اب جیسے اس کی مثال ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے زندگی یوں ہی تمام ہوتی ہے. اب صبح اور شام ایک دوسرے کے ضد ہے نا, صبح اور شام صنعت تضاد ہے. اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کلام میں حسن پیدا کرنا, کلام میں خوبصورتی پیدا کرنا. جی بچوں, اب ہم بات کرتے ہیں صنعت تلمی پہ بات کرتے ہیں. صنعت تلمی, تلمی کے اب جو لفظی معنی ہے وہ ہے اشارہ کرنا. ٹھیک ہے, تلمی کے لفظی معنی کیا ہے؟ اشارہ کرنا کے. اب دیکھیں پورا, اب سنیں پہلے کہ پورا واقعہ تو اب شاعری میں بیان نہیں کیا جا سکتا نا, اشارتاً اس کا چھوٹا سا حصہ بیان کر دیا جائے تو وہ تلمی, یعنی کلام میں کسی تاریخی واقعے کی طرف اشارہ ہو, کسی تاریخی شخصیت کی طرف اشارہ ہو, قرآنی آیت کا حوالہ موجود ہو, حدیث کا حوالہ موجود ہو, تو اسے صنعت تلمی کہا جاتا ہے. دیکھیں اب اسے تلمی کے لفظی معنی ہے اشارہ کرنا کے. جب شاعر اپنے شعر میں کوئی ایسا لفظ لائے جس سے کسی تاریخی مذہبی سیاسی واقعے کی طرف اشارہ ہو یا حدیث کا حوالہ موجود ہو شعر میں, یا قرآنی آیات کا ذکر ہو, کسی تاریخی شخصیت کا ذکر ہو, تو اسے صنعت تلمی کہتے ہیں. تلمی کے استعمال سے شعر کے معنی میں وسعت اور حسن پیدا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, کیا ہوتا ہے؟ شعر کے معنی میں وسعت اور حسن پیدا ہوتا ہے, شعر یعنی کہ خوبصورت ہو جاتا ہے. اب جیسے بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق, عقل ہے میوے تماشائے لبے بام ابھی. اب اس شعر میں آتش نمرود صنعت تلمی ہے. آتش نمرود کیا ہے؟ صنعت تلمی ہے. یہ اس واقعے کی طرف اشارہ ہے جب ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ میں ڈالا تھا. اب شعر میں پورا واقعہ تو نہیں بیان کیا جا سکتا نا, تو کچھ الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں جو اس واقعے کی طرف اشارہ کریں, تو اسے صنعت تلمی کہتے ہیں. اب ہے جی صنعت, آپ کو سمجھ آ گئی صنعت تلمی کیا ہے. پھر ہے جی صنعت مبالغہ. اب مبالغہ کا مطلب ہوتا ہے کسی بھی بات کو بڑھا چڑھا کے بیان کرنا. ٹھیک ہے, بڑھا چڑھا کے بیان کرنا, مبالغہ آرائی کرنا یعنی کہ. اب دیکھیں اسے مبالغہ کے لغوی معنی ہے حد سے بڑھنا. شعری اصطلاح میں مبالغہ اس صنعت کو کہتے ہیں جس کے ذریعے کسی چیز یا شخص کی حد سے زیادہ تعریف یا مذمت کی جائے. صنعت مبالغہ کے استعمال سے شعر کا حسن نکھر جاتا ہے. اب کیا ہے شعر دیکھیں, رشتہ عمر میں تیرے پڑھیں گرہیں اتنی, رشتہ عمر میں تیرے پڑھیں گرہیں اتنی, بچہ گننے کو جو بیٹھے تو بوڑھا ہو جائے. عمر کی طوالت کے لیے مبالغہ صنعت مبالغہ استعمال کی گئی ہے, یعنی کہ عمر کسی کو دعا دی گئی ہے کہ تمہاری عمر اتنی لمبی ہو کہ وہ اس کا حساب لگانے کے لیے ایک بچہ بیٹھے تو وہ بوڑھا ہو جائے. ایسا ممکن تو نہیں ہے نا, لیکن یہ صنعت مبالغہ ہے. پھر ایک اور ہے کل رات ہجر یار میں رویا میں اس قدر, کل رات ہجر یار میں رویا اس قدر, چوتھے فلک پہ پہنچا تھا پانی کمر کمر, یعنی اتنا زیادہ محبوب کی جدائی میں رویا, یعنی بہت زیادہ آنسو بہائے کہ چوتھے آسمان تک میرے آنسو پہنچ کے. یہ ہے صنعت مبالغہ. ٹھیک ہے, کہ یعنی کہ بات کو بڑھا چڑھا کے بیان کرنا. جی بچوں, امید ہے یہ جو آج ہم نے 4 صنعتیں کی ہیں, صنعت مرات النظیر, صنعت تضاد, صنعت تلمی اور صنعت مبالغہ, آپ نے اس طرح سے کرنا ہے. ان صنعتوں کو اپنی کاپی پہ نوٹ کر لینا ہے. میں نے یہاں ان کی ایک مثال آپ کو بتائی ہے, آپ نے اسی طرح کی 2 مثالیں ساتھ. یہ آپ کا ہوم ورک ہے. آپ کا ہوم ورک کیا ہے کہ آپ نے یہ انہی 4 صنعتوں کو یاد بھی کرنا ہے اور ان کی مزید 2 مثالیں کاپی پہ نوٹ کرنی ہے. آپ کو ان 4 صنعتوں کی سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم مزید 4-5 صنعتیں اور کر لیں گے. بچوں اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا, اپنے پیرنٹس کا خیال رکھیں. آج کل آپ گھروں میں ہیں تو اپنے بزرگوں کی دعائیں لیں, ان کی خدمت کریں, ان کی دعائیں لیں, نماز روزے کا اہتمام کریں, تلاوت کا اہتمام کریں. بچوں یہی چیزیں کام آنی ہے. اوکے بچوں اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.